बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम। आज के इस लेक्चर में मैंने आपके लिए 105 इंतहाई अहम मारूज़ी सवालात का इंतखाब किया है जो इम्तिहानी नुक्ते नज़र से बहुत अहम हैं और फेडरल बोर्ड में बार बार दोहराए जाते हैं। तो इसलिए आज ये क्विज़ नंबर 1 के उन्वान से मैं वीडियो आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, आपको पेश कर रहा हूँ। तो इसमें जनाब इंतहाई अहम सवालात और उनके फिर साथ साथ जवाबात भी होंगे। मैं थोड़ा सा सवाल करने के बाद वक्फ़ा दूंगा, गैप दूंगा, ताकि आप अपने ज़हन पे थोड़ा सा ज़ोर दें और इसका जवाब देने की कोशिश करें। तो आएँ चलते हैं हम 105 सवालात अहम सवालात में। पहला सवाल आपके सामने, मुरक्कब ताम की कितनी किस्में होती हैं? अब ये ज़रा आपने अपने ज़हन पे गौर करना है। 2 होती हैं, 3 होती हैं, 4 होती हैं, 5 होती हैं, 4 ऑप्शन दी होती हैं। तो आपने सोचना है, ये मैं आपको बता चुका हूँ कि मुरक्कब, फिर मुरक्कब की आगे 2 किस्में होती हैं, मुरक्कब नाकिस और मुरक्कब ताम, और मुरक्कब ताम की आगे मज़ीद 2 किस्में। अब इसका जवाब आ गया कि मुरक्कब ताम की 2 किस्में होती हैं। वो कौन कौन सी होती हैं मुरक्कब ताम की? एक जुमला इंशाइया और दूसरी जुमला खबरिया। तो ये 2 किस्में होती हैं मुरक्कब ताम की। इसका जवाब मैंने बता दिया। अब अगले सवाल की तरफ चलते हैं हम। वो कलाम या मजमुआ अल्फाज जिसका पूरा पूरा मतलब समझ में आ जाए, इसे क्या कहते हैं? ये आप पढ़ चुके हैं कि जिस का मतलब समझ में आ जाए, यानी कहने वाले का मतलब पूरा हो जाए, सुनने वाले को बात समझ आ जाए, तो उसको हम मुरक्कब ताम कहते हैं। इसका जवाब है मुरक्कब ताम। 4 ऑप्शन होंगी, कोई वो 4 मुरक्कबात बता देगा, मतलब मुरक्कब नाकिस, मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब ताम। तो इसका जवाब है मुरक्कब ताम, जिसमें कहने वाले का मतलब पूरा हो जाए और सुनने वाले को बात समझ आ जाए। तो अगले सवाल की तरफ चलते हैं हम। अहमद घर में मौजूद है, ये कैसा जुमला है? अब घर में मौजूद है, ये शर्तिया है, इस्तफामिया है, फेलिया है, इस्मिया है। तो अब ये जुमला जो है ना वो फेलिया है, चूँकि इसमें मौजूद होना यानी फेल मौजूद है इसमें, तो इसलिए ये जुमला फेलिया है। ठीक है, अहमद घर में मौजूद है, ये जुमला फेलिया है। अगला सवाल है, अपनी असल के एतबार से मजमून किस ज़बान का लफ्ज़ है? मजमून किस ज़बान का लफ्ज़ है? ये बारहा सवाल दोहराया जा चुका है बोर्ड में, और मैं ये बता चुका हूँ आपको कि ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। मजमून किस ज़बान का लफ्ज़ है? अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। अगला सवाल हमारे सामने है कि अगर कोई लफ्ज़ अपने लुग़वी मानों में इस्तेमाल न किया जाए, यानी जो उसके लफ्ज़ी लुग़वी माने होते हैं लुग़त के अंदर, डिक्शनरी के अंदर, उसमें इस्तेमाल ना किया जाए और इसके हकीकी और मजाजी मानों में तशबीह का ताल्लुक़ भी ना हो, तो उसे क्या कहा जाएगा? यानी अगर तशबीह का ताल्लुक़ नहीं है और अपने लुग़वी मानों में वो इस्तेमाल ना किया जाए बल्कि मजाजी मानों में इस्तेमाल किया जाए, तो उसे हम किनाया कहते हैं। ये किनाया की डेफिनेशन आप जब पढ़ रहे थे तो मैंने आपको बताया था। इसी तरह अगला सवाल है, तशबीह में मुश्तरक सिफ्त क्या कहलाती है? यानी मुश्तरक सिफ्त जो मुशब्बा और मुशब्बा बिह के दरमियान जो मुश्तरक सिफ्त है उसको हम वजह शुबा कहते हैं। वजह शुबा, तशबीह में मुश्तरक सिफ्त को वजह शुबा कहा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट सवाल है, ज़रीफ़ाना तनकीद को इस्तिलाह में क्या कहा जाता है? अच्छा, ज़रीफ़ाना कहते हैं हंसी मजाक वाली जो क्रिटिसिज्म होती है। ठीक है, यानी हंसी मजाक के ज़रिए जिस तरह हम मज़ाहिया नज़्में पढ़ते हैं, ठीक है, तो वो ज़रीफ़ाना
تنقید اس کو کہتے ہیں، ہنسی مذاق والی کرٹیسزم، تو اس کو ہم ظاہر طنز کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جس کے اندر تنقید بھی ہو لیکن ہنسی مذاق کے انداز میں ہو، اس کو ہم طنز کہتے ہیں، توئے نون زے، یہ یاد رکھنا ہے آپ نے۔ نیکسٹ ہمارے سامنے سوال ہے، ایسی غزل جس میں ردیف کا استعمال کیا جائے، یعنی غزل کے اندر ردیف تو موجود ہو، استعمال کیا جائے، شعری اصطلاح میں کیا کہلاتی ہے، یعنی شاعری کی زبان میں اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس کو مردف غزل کہتے ہیں، یعنی اس کے اندر ردیف پائی جاتی ہے تو اس کو میم رے دال فے مردف غزل کہا جاتا ہے۔ اچھا، نیکسٹ ہمارے سامنے سوال ہے، دوا، ہوا اور ماجرا کو شعری اصطلاح میں کیا نام دیا جائے؟ اب یہ دیکھیں، یہ ہم آواز الفاظ ہیں، ٹھیک ہے، دوا، ہوا، ماجرا، تو ہم ان کو قافیہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ہم آواز الفاظ کو قافیہ کہتے ہیں۔ اور اس کے بعد سوال ہے، نظم و نثر میں کسی مشہور روایت، تاریخی قصے یا واقعے کی طرف اشارہ کرنا کیا کہلاتا ہے؟ یعنی شاعری کے اندر یا نثر کے اندر کوئی ایسے لفظ آ جاتے ہیں جو کسی تاریخی قصے، واقعے کی طرف اشارہ کرتے ہیں، تو یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ہم اس کو تلمیح کہتے ہیں، اس کو تلمیح کہتے ہیں۔ اور اگلا سوال ہے ہمارے سامنے، استعارہ کے کتنے ارکان ہوتے ہیں؟ یہ میں بارہا بتا چکا ہوں کہ استعارہ کے 3 ارکان ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، استعارہ کے 3، مستعار لہو، مستعار من ہو اور وجہ جامع، یہ 3 ارکان کے نام ہیں، مستعار لہو، مستعار من ہو اور وجہ جامع، 3 ارکان استعارہ کے۔ اور اگلا سوال ہے ہمارے سامنے، اپنے سفید بالوں کا کچھ خیال کرو، علم بیان کی روح سے یہ جملہ کیا ہے؟ یہ کنایہ ہے، ٹھیک ہے، اپنی سفید، کنایہ کے معنی ہوتے ہیں نا اشارہ کرنا، تو اسی طرح یہ سفید بالوں کا کچھ خیال کرو، علم بیان کی روح سے یہ کنایہ ہے، یاد رکھنا۔ تو اس کے بعد زندگی کے کسی ایک واقعے، پہلو یا کردار کو پیش کرنے والی کہانی کیا کہلاتی؟ یعنی جس کے اندر زندگی کا ایک واقعہ بیان کیا جائے، ایک جز بیان کیا جائے، تو اسے میں بتا چکا ہوں کہ افسانہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور افسانے کی ڈیفینیشن میں ایک بات اور یاد رکھنی ہے کہ ایک ہی نشست میں پڑھی جانے والی کہانی اور اس میں زندگی کا ایک پہلو، کردار یا واقعہ اس میں پیش کیا جاتا ہے، افسانہ۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے، محاورہ کس کی بول چال اور اسلوب بیان کے مطابق ہونا ضروری ہے؟ محاورہ، تو اس کا جواب ہے کہ اہل زبان، یعنی محاورات چونکہ اہل زبان نے بنائے ہوتے ہیں تو اس لیے بول چال اور اسلوب بیان کے مطابق، اہل زبان کے اسلوب بیان اور بول چال کے مطابق ہونا ضروری ہے، جواب ہے اہل زبان۔ اچھا، اگلا سوال ہے، مخمس کے ہر بند میں کتنے مصرے ہوتے ہیں؟ مخمس خامس 5 کی عربی کا لفظ ہے، تو 5 مصرے ہوتے ہیں، مخمس نظم کے ہر بند میں 5 مصرے ہوتے ہیں۔ اب اس کے بعد ہم نیکسٹ جو ہے وہ چلتے ہیں سوال کی طرف، کلام کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ کلام کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ 2، مرکب یا کلام، یہ میں پہلے ہی بتا چکا ہوں، مرکب اور کلام دونوں ایک ہی چیز ہیں، تو کلام یا مرکب کی 2 قسمیں ہوتی ہیں، مرکب ناقص اور مرکب تام، تو جواب ہے 2۔ تو اس کے بعد سوال ہے، وہ کلام یا مجموعہ الفاظ جس کا پورا مطلب سمجھ میں نہ آئے اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے ناقص کہتے ہیں، مرکب ناقص، یعنی ایسی بات جس میں کہنے والے کا مطلب پورا نہ ہو، سننے والے کو بات سمجھ نہ آئے، تو اس کو ہم مرکب ناقص کہتے ہیں، یہ میں بتا چکا ہوں اس کا جواب۔ اس کے بعد، فیصل مسجد خوبصورت ہے، یہ کیسا جملہ ہے؟ اب اس میں 2 ناؤن آ گئے، غور کریں ذرا، فیصل
اور مسجد فیصل مسجد اور خوبصورت. ٹھیک ہے, ایک فیصل مسجد ناؤن ہو گیا, اسم ہو گیا, ایک خوبصورت اسم ہے. دو نام ہیں جس جملے میں, جس میں دو نام ہو اور فعل کا ذکر نہ ہو تو وہ جملہ اسمیہ ہوتا ہے. یہ جملہ اسمیہ. اس کے بعد